हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद आपके और आपके घरानों के साथ हो, आपकी हमेशा सलामती होती रहे, आमीन। आज की सुबह खुदावंद आपको, आपके घरानों को अपने मसा में रखे और आने वाला साल हम सब के लिए रूहानी तरक्की का बायस हो, आमीन। सो मेरे अजीज़ों, आज खुदावंद का कलाम लेकर मैं आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। और मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि जय मसीह की टीम के लिए दुआ करते रहा करें कि वो खुदावंद के कलाम को दुनिया के कोने कोने में लेकर जाएं, बहुत सी रूहों को बेदार करने वाले हों। पूरी टीम के लिए, सिस्टर नादिया के लिए, इन सब को अपनी दुआओं में याद रखिए, ताकि हम सब मिलकर उनके लिए रूहानी तरक्की का और खुदावंद के लिए इस कलाम को फैलाने का वसीला बने और हम सब बरकत पाएँ, आमीन। तो मेरे अजीज़ों, हम सब ने क्रिसमस मनाया, खुदावंद के त्यौहार को मनाया। घरों में हमने सजावट की, अच्छे अच्छे खाने बनाए, अच्छे कपड़े पहने। सो मेरे अजीज़ों, क्रिसमस का मतलब ये नहीं है ये कि हम सिर्फ कपड़े पहने, अच्छे खाने खाएं और हमारे दिलों में अपने बहन भाइयों के लिए, अजीज़ और रिश्तेदारों के लिए नफ़रत, गुस्सा, नाराज़गी, बिदतें हों। तो मेरे अजीज़ों, इस क्रिसमस को दुनियावी तौर पर मनाने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि खुदावंद ने हमारे अच्छे कपड़े, हमारे अच्छे खानों को नहीं देखना। खुदावंद ने हमारे अच्छे दिल को, हमारी अच्छी रूह को देखना है, क्योंकि उसके हुक्मों को जब हम सुनेंगे, खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से उन पर अमल करेंगे, तो खुदावंद खुश होगा, हमें बरकत देगा, क्योंकि हम खुदावंद के मुबारक लोगों में शामिल होंगे। सो मेरे अजीज़ों, खुदावंद चरनी में पैदा हो चुका, वो हमारी निजात के लिए, हमारे गुनाहों से हमें रिहाई देने के लिए आया इस दुनिया में, और अब वो दोबारा आने वाला है मेरे अजीज़ों, बहुत जल्द। और वो अब हमारे साथ कोई रियायत नहीं करेगा। सो मेरे अजीज़ों, आज हमें खुदाम यीशु मसीह को अपने दिलों में, अपनी रूहों में पैदा होने के लिए जगह देनी है। सो मेरे अजीज़ों, हमने क्रिसमस मनाया। बहुत से ऐसे ख़ानदान होंगे जो लड़ाई झगड़ों में, बिदतों में हैं, और उन्होंने अपने बच्चों को ज़रूर कहा होगा, क्योंकि हमारा जो कल्चर है वो ऐसा ही है। हम जब नाराज़ होते हैं अपने बहन भाइयों से, तो हम अपने बच्चों को कहते हैं कि ख़बरदार, जो तुमने अपनी फुफ्फो को या चाची को, मामी को, जो भी रिश्ता है, उनको सलाम किया, उनसे बात की, उनके घर नहीं जाना। और हम चर्च में भी जाते हैं, इबादत भी करते हैं, हदिये भी देते हैं, लेकिन मेरे अजीज़ों, जब हम चर्च से बाहर निकलते हैं, खुदावंद के घर से, तो हमारे दिलों में गुस्सा, नाराज़गी, नफ़रतें होती हैं। हम अपने अज़ीज़ रिश्तेदारों को, बहन भाइयों को सलाम नहीं करते, उनको गले नहीं लगाते, हम दूसरी तरफ मुँह फेर लेते हैं। तो क्या मेरे अज़ीज़ों, हम खुदावंद के मुबारक लोगों में शामिल हैं? क्या हम उसके हुक्मों पर अमल कर रहे हैं? क्या हम इस लायक हैं कि खुदावंद की बादशाही में हम दाखिल हो सकें? क्योंकि शैतान बड़ी तेज़ी के साथ काम कर रहा है, और उसने अपने सारे जाल खुदावंद के लोगों के दिलों में फैलाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन जो खुदावंद में बेदार रहते हैं, उसके कलाम को पढ़ते हैं, उसके हुक्मों पर अमल करते हैं, उसके खौफ में रहते हैं, सो मेरे अजीज़ों, वो इन बातों से बचे रहते हैं। क्योंकि अब हमें खुदावंद में बेदार रहना है मेरे अजीज़ों। और जब हम खुदावंद में बेदार रहेंगे मेरे अजीज़ों, तो उसकी रूह का मसा पाएंगे, उसके साथ हम मुबारक लोगों में शामिल होंगे। सो मेरे अजीज़ों, फिर खुदावंद हमारे लिए बहुत रहमतें, बरकतें, ऐसी चीज़ें करेगा जो हमारी अक्ल, सोच समझ से बढ़कर बाहर होंगी। सो मेरे अजीज़ों, हम देखते हैं पहला करंथियों उसका 2 बाब उसकी 9 आयत को, बल्कि जैसा लिखा है वैसा ही हुआ कि जो चीज़ें ना आँखों ने देखी, ना कानों ने सुनी, ना आदमी के दिल में आई, वो सब खुदा ने अपने मोहब्बत रखने वालों के लिए तैयार कर दी, आमीन। सो मेरे अजीज़ों, जब हम खुदावंद के खौफ में रहेंगे, एक दूसरे से प्यार मोहब्बत करें, क्योंकि खुदावंद यही चाहता है कि हम एक दूसरे को प्यार करें, एक दूसरे के लिए हम हर वक्त दुख, तकलीफ़, मुसीबत में मदद करने के लिए तैयार हों। लेकिन जहाँ शैतान ने अपना बीज बो दिया है ताकि वो रूहों को भटकाए, और हम जहाँ ईमान में कमज़ोर होते हैं, वहीं पर शैतान अपना बीज बो देता है मेरे अजीज़ों। क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है, आइए हम देखते हैं दूसरा तिमुथियुस उसका 3 बाब उसकी 1 से 5 आयत तक। लेकिन ये जान रख के आखिर ज़माना में बुरे दिन आएंगे, क्योंकि आदमी खुदगर्ज, जरदोस्त, शेखीबाज,
مغرور، بدگو، ماں باپ کے نافرمان، ناشکر، ناپاک، طبعی محبت سے خالی، سنگ دل، تہمت لگانے والے، بے ضبط، تند مزاج، نیکی کے دشمن، دغا باز، ڈھیٹ، گھمنڈ کرنے والے، خدا کی نسبت عیش و عشرت کو زیادہ دوست رکھنے والے ہوں گے۔ آمین۔ یہ ساری چیزیں، یہ ساری باتیں شیطان کی طرف سے عطا کرتا ہے، اور شیطان یہ سارے بیج انسانوں کے دلوں میں بونے کی کوشش کرتا ہے، لیکن جو خدا کے مسا میں ہوتے ہیں، پاک روح کے مسا میں ہوتے ہیں، وہ پاک روح کی مدد سے شیطان کے اس سارے حملوں سے بچے رہتے ہیں، مقابلہ کرتے ہیں۔ میرے عزیزو، اگر کہیں آپ کے عزیز و رشتہ داروں میں، بہنوں بھائیوں میں لڑائی جھگڑا ہے، آپ ناراض ہیں، تو خداوند کے خوف میں رہتے ہوئے اس کلام پر عمل کریں، اپنے دلوں کو تبدیل کریں آنے والے اس سال کے لیے، کیونکہ اب جو لوگ خداوند میں بڑھ رہے ہیں وہ بڑھتے جائیں گے، جو گناہوں میں ہیں وہ گناہوں میں بڑھتے جائیں گے۔ میرے عزیز، اپنے آپ کو بچائیں، اپنے بچوں کو بچائیں، اور شیطانی حملوں سے خداوند کے مسا کو لیں، اس کے روح کو پکاریں، کیونکہ خداوند کے زندہ پاک کلام میں لکھا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں مکاشوہ اس کا 22 باب اور اس کی ہم 11 آیت کو دیکھتے ہیں۔ خداوند کے زندہ کلام میں یوں مرقوم ہے، جو برائی کرتا ہے وہ برائی ہی کرتا جائے، اور جو نجس ہے وہ نجس ہی ہوتا جائے، اور جو راست باز ہے وہ راست بازی ہی کرتا جائے، اور جو پاک ہے وہ پاک ہی ہوتا جائے۔ آگے 12 آیت ہے، دیکھ میں جلد آنے والا ہوں، اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے۔ خداوند کے زندہ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر ہم سب کی برکت ہو، آمین۔ میرے عزیزو، آنے والے سال کے لیے آپ اپنے دلوں کو تیار کریں، اپنی روحوں کو تیار کریں، حلیم بنے، فروتن بنے، کیونکہ ہمارا خداوند حلیم، فروتن، محبت سے بھرا تھا۔ اس نے ہماری خاطر اپنے آپ کو صلیب پر قربان کیا، اس کے جسم پر کوئی کھال نہیں بچی تھی میرے عزیزو، لہو لہان ہمارے لیے، کیونکہ وہ تو زندہ خداوند تھا، انسان بن کر آیا تاکہ ہمارے لیے نجات کا دروازہ کھولے۔ میرے عزیزو، اگر آپ انہی باتوں میں ہیں، نفرتیں، غصے، لڑائیاں، جھگڑے، تو پھر آپ خداوند کے روح کو حاصل نہیں کر سکتے، پھر شیطان کا غلبہ ہم پر رہے گا، اور ہم خدا کے مسا سے، اس کے روح سے دور ہوتے جائیں گے، خداوند کے کلام سے دور ہوتے جائیں گے۔ میری آپ سے منت ہے کہ جہاں کہیں آپ لڑائی جھگڑے ناراضگیاں دیکھ رہے ہیں، جائیں وہاں پر صلح کرائیں، کیونکہ صلح کرانے والے مبارک لوگ ہیں۔ خداوند کے زندہ کلام کو پڑھیں، اپنے آپ کو، اپنے بچوں کو خداوند کے مسا میں دے دیں، تاکہ خداوند بڑی تیزی کے ساتھ آپ کو استعمال کرے، کیونکہ آنے والا سال جو لوگ خداوند میں بیداری میں ہیں، دعا میں ہیں، روزے میں ہیں، اس آنے والے سال کے لیے ان کو بڑی برکتیں ملیں گی، بڑے بند دروازے خداوند کھولے گا، معجزات کرے گا۔ لیکن جو ان باتوں میں ہیں وہ خداوند سے دور ہو جائیں گے، بہت سی مشکلات کا سامنا ان کو کرنا پڑے گا، کیونکہ وہ ایمان میں کمزور ہوں گے۔ خداوند کے کلام کو پکڑ لیں، اپنے خاندانوں کو لیں، اور ان 2-3 دنوں میں روزے کے ساتھ ٹھہریں، خداوند سے دعا کریں، التجا کریں، اس کے روح کے مسا کو مانگیں اپنے خاندانوں کے لیے، اپنے گھرانوں کے لیے، اپنی مسیحی قوم کے لیے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، اور اس کلام کو شیئر کیجئے، تاکہ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو، آپ کے گھرانوں کو برکت دے، روح کا مسا دے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ جے مسیح کی۔